अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूँकि कुरान करीम की आयत का नुज़ूल मुख्तलिफ़ मौक़े पर हुआ है और फिर ये आयत मुख्तलिफ़ सूरतों के अंदर मख़सूस मकामात पर रखी गई हैं, इसलिए एक जानिब शान नुज़ूल की रिवायात होती हैं और दूसरी जानिब मख़सूस सूरत में इन आयत का ख़ास सियाक़ व सबाक़ होता है, जिनमें बाज़ औक़ात तत्बीक़ नहायत मुश्किल हो जाती है। यहाँ उसूली सवाल ये पैदा होता है कि आयात जिस मखसूस पस मंज़र और माहौल में नाजिल हुई, उनका तयन सूरत के मजमूई माहौल और आयात के मखसूस सियाक़ व सबाक़ से किया जाएगा या शान नुज़ूल की रिवायात से। बाज़ अहल इल्म ने सूरतों के ज़माने नुज़ूल और तारीख़ी पस मंज़र के तयन के लिए सूरत की दाखिली और ख़ारिजी शहादतों के ताल्लुक़ पर सवाल उठाया है। और हकीकत यह है कि इस ताल्लुक़ पर जब तक यानी कोई उसूली पोजीशन ना इख्तियार की जाए तो बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। तारीख़ी पस मंज़र के तयन में बाज़ औक़ात सूरत की अंदरूनी शहादतों और ख़ारिजी रिवायात में तारुज़ की सूरत पैदा हो जाती है। चुनांचे कभी अंदरूनी शहादत ये होती है कि आयात का नुज़ूल मक्का में हुआ था, लेकिन शान नुज़ूल की रिवायात में मदनी दौर का वाक़या ज़िक्र होता है और बाज़ औक़ात इसके बरअक्स होता है। इसी तरह बाज़ औक़ात सूरत के अंदर आयात के का जो सियाक़ व सबाक़ होता है, उससे ये मालूम होता है कि पूरी सूरत बैक वक़्त नाज़िल हुई, मगर रिवायात में बाज़ आयात का अलग अलग शान नुज़ूल ज़िक्र होता है। कभी एक ही सूरत के मुतालिक शान नुज़ूल की मुतअद्दिद रिवायात मिल जाती हैं और बाज़ औक़ात एक ही आयत के कई असबाब नुज़ूल ज़िक्र किए जाते हैं। इस किस्म की उलझनों के हल के लिए शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमहुल्लाह ने जो तहक़ीक़ अपने रिसाले अल-फ़ौज़ुल कबीर फ़ी उसूल तफ़सीर में पेश की है, उसका ख़ुलासा कुछ यूँ है कि सहाबाए किराम और दीगर मुतक़द्दिमीन जब ये अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करते थे कि नज़लत फ़ी कज़ा, कि ये आयत इस मामले में नाज़िल हुई या यूँ हुआ तो ये आयत नाज़िल हुई, तो इनका मतलब ये नहीं होता था कि बिऐनिही वही वाक़या उस आयत के नुज़ूल का सबब बना जो उस रिवायत में बयान हुआ है, बल्कि बाज़ औक़ात उनकी मुराद ये होती थी कि अहद नबवी या उसके बाद का ये वाक़या भी इस आयत का मिस्दाक़ है, यानी वो उस आयत को उस वाक़े पर अप्लाई करते थे। कभी सहाबा कोई सवाल करते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ही से नाजिल शुदा किसी आयत से उसका हुक्म उनके सामने बयान कर देते। तो और शाह वलीउल्लाह कहते हैं कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तिंबात होता था पहले से नाजिल शुदा आयत से, और चूंकि आपका इस्तिंबात भी वही इल्का और नफ्स फिर रूह की किस्म होती है, इसलिए इस तरह के मौके पर फ़अंज़लल्लाहु तआला क़ौलहू, कि फिर अल्लाह ताला ने अपना ये इरशाद नाजिल किया। तो इस तरह के अल्फाज का इस्तेमाल जायज़ है, यानी इसका ये मतलब नहीं कि ये इस मौके पर पहली दफ़ा ये आयत नाजिल हुई। आयत तो पहले से मौजूद थी, अब किसी सहाबी ने किसी मामले में कोई सवाल किया, आपने उस आयत का ज़िक्र करके उसका हुक्म बयान फरमाया, तो उसके मुताल्लिक़ इस तरह का कौल शाह वलीउल्लाह फरमाते हैं कि मुनासिब है, उसमें कोई इश्काल नहीं है। कभी सहाबा किराम के बाहमी मुबाहसों में आयात से इस्तिशहाद होता या बतौर तमसील उनका ज़िक्र होता। तो इस किस्म की रिवायात को भी शाह वलीउल्लाह कहते हैं कि मुफस्सिरीन असबाब नुज़ूल में ज़िक्र कर देते हैं। इसी तरह सहाबा किराम यहूद नसारा मुशरिकीन और दूसरे गुमराह फ़िरक़ों की एतिक़ादी और अमली बुराइयां बयान करके किसी आयत की तिलावत करते और कहते कि नज़लत फ़ी कज़ा, के इस बारे में ये आयत नाजिल हुई है। इसका मतलब ये नहीं होता था कि बेआइन ही यही आमाल और अक़ायद इन आयात के नुज़ूल का सबब बने, बल्कि उनकी मुराद ये होती थी कि इस किस्म के अक़ायद व अमाल के मुताल्लिक़ ये आयत नाजिल हुई हैं। बाल्फाज़ दीगर इन आयात की तत्बीक़ इन आमाल और अक़ायद पर भी होती है। इसी तरह कभी कुरान मजीद में अच्छे और बुरे लोगों की सिफ़ात बयान की जाती हैं। उन सिफ़ात का किसी ख़ास शख्स या अशख़ास से मख़सूस करना भी ज़रूरी नहीं होता, शाह वलीउल्लाह फरमाते हैं, बल्कि आम तौर पर जिन लोगों में भी वो सिफ़ात पाए जाएँ, तो वो उन आयात के मिस्दाक़ शुमार होंगे। अलबत्ता शाह वलीउल्लाह उसके साथ ये ज़रूरी करार देते हैं कि दो चीज़ों के बारे में फ़िल जुमला मुफ़स्सिर को मालूम होना चाहिए। एक वो वाक़यात जिनकी तरफ आयात में इशारा हो, क्योंकि उनके इल्म के बग़ैर आयात के ईमा को समझना मुमकिन नहीं होता। दूसरे वो वाक़यात जिनसे आम की तख़सीस होती हो या कोई और फ़ायदा हासिल होता हो। और फिर इस बहस को शाह वलीउल्लाह इल्म तौजीह और इल्म तावील के साथ
متعلق کر دیتے ہیں۔ اچھا یاد رکھیے کہ شاہ ولی اللہ کی یہ جو بات ہے یہ کوئی ان کی یعنی ذاتی رائے نہیں ہے، کوئی تفرد نہیں ہے، بلکہ محققین علماء نے بالعموم یہی موقف اختیار کیا ہے جو علوم القرآن پر قدیم ترین کتابوں میں سے ہے، البرہان فی علوم القرآن امام بدر الدین زرکشی کی، یا اگر امام ابن تیمیہ کا جو مقدمہ فی علوم التفسیر ہے، یا امام سیوطی کی الاتقان فی علوم القرآن ہے، تو ان میں بھی عموماً یہی بات شان نزول کی بحث میں یہ تقریباً یہی موقف اختیار کیا گیا ہے۔ البتہ اس اصولی تحقیق کو ماننے کے باوجود جب اس اصول کو اپلائی کرنے کا وقت آتا ہے تو مفسرین کے ہاں ظاہر ہمیں مختلف آراء ملتی ہیں۔ کبھی وہ سورت کی اندرونی شہادتوں پر فوکس کرتے ہیں، کبھی جو خارج میں روایت بیان ہوئی ہوتی ہے شان نزول کی اس کا ذکر کرتے ہیں۔ مثلا ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ بعض صورتوں کا نزول ٹکڑوں میں ہوا ہے، اور یہ بھی مسلم ہے کہ بعض صورتوں کے چند ٹکڑے ہجرت سے پہلے اور چند ٹکڑے ہجرت کے بعد نازل ہوئے ہیں۔ اس پر ہم کافی تفصیل سے گفتگو کر چکے ہیں۔ تاہم اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان ٹکڑوں کی پہچان کے لیے صورت کے اندر کوئی نشانی نہیں پائی جاتی۔ اچھا، ان دو حقیقتوں کے ساتھ ایک تیسری مسلم حقیقت بھی ہے کہ بہت ساری صورتوں کا نزول یک بارگی بھی ہوا ہے، جیسے میں نے سورۃ الانعام کا ذکر کیا تھا، طویل صورت ہے لیکن اس کے متعلق مسلم ہے کہ پوری صورت بیک وقت نازل ہوئی ہے۔ اس لیے محض یہ کہنا کافی نہیں ہوگا کہ چونکہ بعض صورتیں ٹکڑوں میں نازل ہوئی ہیں اس لیے یہ بھی ٹکڑوں میں نازل ہوئی ہوگی، کیونکہ اس کے جواب میں برابر کی سطح پر کہا جا سکتا ہے کہ چونکہ بعض صورتیں یک بارگی نازل ہوئی ہیں تو یہ بھی بیک وقت نازل ہوئی ہوگی۔ گویا ہر صورت یا ہر آیت کے متعلق جہاں ضرورت پڑے تو الگ تحقیق کرنے کی ضرورت ہوگی کہ یہ صورت یا یہ آیت کب نازل ہوئی، اور یہ صورت کیا پوری بیک وقت نازل ہوئی ہے یا ٹکڑوں میں نازل ہوئی ہے، اور اگر ٹکڑوں میں ہے تو وہ ٹکڑے کب نازل ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں شان نزول کی روایات سے یقیناً مدد لی جا سکتی ہے، لیکن صورت کی اندرونی شہادتوں کی اس ضمن میں کیا اہمیت ہے اور کیسے ان کے درمیان ریکنسیلیشن کریں گے؟ اگر تعارض ہو، صورت کے اندر سے جو کچھ معلوم ہو رہا ہو اور صورت کے باہر سے جو کچھ معلوم ہو رہا ہو، کیا ایسے موقع پر شان نزول کی روایت قبول کرتے ہوئے صورت کے اندر جو سیاق و سباق ہے اس کو نظر انداز کیا جائے گا، یا صورت کے اندر جو سیاق و سباق ہے اس کی روشنی میں ان آیات کا مفہوم متعین کیا جائے گا اور جو شان نزول کی روایات ہیں ان کی تعویل کی جائے گی؟ اچھا، اس بحث میں ایک اور پہلو بھی اہم ہے کہ شان نزول کی روایات کی اہمیت تو اپنی جگہ ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم آیات کی یا صورتوں کی ترتیبی نزولی کے قائل ہیں۔ ترتیبی نزولی کی کوئی اہمیت نہیں ہے، جیسے عام طور پر علماء محققین نے یہ رائے قائم کی ہے۔ مولانا مودودی ایک سائل کے جواب میں کہتے ہیں کہ اگر ایک ہی مسئلے میں قرآن میں دو حکم پائے جاتے ہوں تو بعد کا حکم پہلے کے حکم کا ناسخ مانا جائے گا، مگر اس کے لیے سارے قرآن کو تاریخی نزول کے اعتبار سے مرتب کرنے کی کوئی حاجت نہیں ہے۔ موجودہ ترتیب ہی میں مستند روایات کے ذریعے سے ہم کو معلوم ہو سکتا ہے کہ کون سا حکم پہلے نازل ہوا تھا اور کون سا بعد میں آیا۔ بعض صحابہ کرام سے اور اس طرح بعض تابعین سے صورتوں کی ترتیبی نزولی کے متعلق بعض روایات مروی ہیں۔ ہمارے خطہ مردان کے جو بہت جلیل القدر عالم گزرے ہیں مولانا گوہر رحمان، انہوں نے اپنی کتاب علوم القرآن میں ان روایات کا تفصیلی جائزہ لے کر اور ان کی سند میں مسائل کا ذکر کر کے اور ان کا باہم آپس میں جو اختلاف ہے ان کی نشاندہی کر کے نتیجہ یہ نکالا ہے کہ ایسی روایات سے زیادہ ظن کے درجے میں نزولی ترتیب پر کسی حد تک روشنی پڑتی ہے۔ یہ الفاظ قابل غور ہیں، زیادہ سے زیادہ ظن کی حد تک، زیادہ سے زیادہ ظن کے درجے میں نزولی ترتیب پر کسی حد تک روشنی پڑتی ہے۔ تو اس لیے ترتیبی نزولی کی تو کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ناسخ و منسوخ کے لیے ہمیں معلوم کرنا پڑتا ہے کون سا حکم پہلے نازل ہوا ہے، کون سا بعد میں نازل ہوا ہے۔ ناسخ و منسوخ پر انشاءاللہ الگ سے بھی گفتگو کریں گے، لیکن یہاں امام بدر الدین زرکشی کی یہ بات بھی دیکھ لیجئے۔
بات تو اصل میں قاضی ابو بکر کی ہے، لیکن امام زرکشی نے البرہان میں اسے نقل کیا ہے، اور اس میں وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کی تصریح نہیں کی ہے کہ مکہ میں اتنی آیات نازل ہوئی ہیں یا اتنی صورتیں نازل ہوئی ہیں، مدینہ میں اتنی نازل ہوئی ہیں، اور اس وجہ سے یعنی اس کا جاننا ہر بندے پر لازم نہیں ہے۔ ہاں، جہاں احکام کا مسئلہ ہو اور اس میں آگے پیچھے کا معلوم کرنا، مقدم اور مؤخر کا یا متقدم اور متاخر کا معلوم کرنا ضروری ہو، تو اہل علم اس کے متعلق تحقیق کر سکتے ہیں، آیات پر غور کر کے اور روایات سے معلوم کر کے۔ وہ معاملہ یعنی اتنا پیچیدہ نہیں ہے، اس کو متعین کیا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے نص کی ضرورت نہیں تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بتا دیتے کہ یہ پہلے ہے، یہ بعد میں ہے، اور اس کا نزول مکہ میں ہوا تھا اور اس کا نزول مدینہ میں ہوا تھا۔ اس کے لیے علماء کا اجتہاد کافی ہے۔ اسی طرح یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ اگر قرآن کریم کے فہم میں ترتیبی نزولی کی کچھ اہمیت ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اسے ترک کر کے موجودہ ترتیب نہ اپناتے۔ اسی طرح ایک اور بات بھی اہم ہے کہ یہ جو سورتوں کی موجودہ ترتیب ہے، کیا یہ ترتیب توقیفی ہے، یعنی وحی الہی پر مبنی ہے؟ اس پر امام زرکشی نے 3 آراء نقل کی ہیں۔ ایک یہ کہ تمام سورتوں کی یہ جو موجودہ ترتیب ہے الفاتحہ سے الناس تک، یہ توقیفی ہے۔ دوسری رائے یہ ہے کہ یہ اجتہادی ہے، اور تیسری رائے یہ ہے کہ بہت سی سورتوں کی ترتیب توقیفی ہے، کیونکہ روایات میں السبع الطوال یعنی 7 طویل صورتیں، اور اسی طرح دیگر صورتوں کے مجموعوں کا ذکر آیا ہے، مفصل کا ذکر آیا ہے، دیگر اس طرح کی تقسیمات ہمیں نظر آتی ہیں صحیح روایات میں۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ بعض صورتوں میں یہ توقیفی نہیں ہے۔ البتہ جمہور اہل علم نے عام طور پر یہی رائے قائم کی ہے، اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آج تک قرآن کریم جس طرح روایت ہوا ہے اور جس طرح اس کی تلاوت کی جاتی ہے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح رمضان میں اس کی تلاوت کرتے تھے اور آخری رمضان میں 2 دفعہ تلاوت کی، تو وہ اسی ترتیب سے تھی۔ تو اس لیے جمہور اہل علم کی یہ رائے ہے کہ یہ پوری ترتیب شروع سے آخر تک توقیفی ہے۔ یہ امام ابن تیمیہ کی بات بھی یہاں ہم ضرور نقل کرنا چاہیں گے کہ جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آیات و سور کے صحیح فہم کے لیے اس ماحول کا سمجھنا ضروری ہوتا ہے جس میں ان آیات کا نزول ہوا ہو، ان سوالات اور اشکالات کو مد نظر رکھنا ضروری ہوتا ہے جن سے ان آیات میں یا ان صورتوں میں تعرض کیا گیا ہو، ان لوگوں کا صحیح تعین کرنا ضروری ہوتا ہے جن سے آیات میں یا صورتوں میں خطاب کیا گیا ہو۔ علم شان نزول کا تعلق اصل میں انہی امور سے ہے، اور امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں وہ معرفت سبب النزول یعین علی فہم الآیہ، کہ سبب نزول کا جاننا یہ آیت کے فہم میں مدد دیتا ہے۔ اور فإن العلم بالسبب یورث العلم بالمسبب، کیونکہ جب آپ کے پاس سبب کا علم ہو تو اس سے آپ کو مسبب کا علم بھی حاصل ہوتا ہے۔ اچھا، یہ جو شاہ ولی اللہ کی رائے ہم نے ذکر کی، اور اس سے بظاہر بعض لوگوں نے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ شاہ ولی اللہ شاید شان نزول کی روایات کو اہمیت نہیں دیتے۔ اس غلط فہمی کے ازالے کے لیے مولانا تقی عثمانی صاحب نے اپنی کتاب علوم القرآن میں شان نزول کی روایات اور آیات کے اندر مذکور احکام کے تعلق کو 4 نکات میں ذکر کیا ہے، اور ان 4 نکات میں یوں کہیں کہ بحث کا پورا خلاصہ ہمارے سامنے آ جاتا ہے۔ اولاً مولانا تقی عثمانی کہتے ہیں کہ جن آیات میں کسی مخصوص فرد یا گروہ کا نام لے کر متعین کر دیا گیا ہو کہ آیت کا مضمون اس کے متعلق ہے، ان کا اطلاق اس مخصوص فرد یا گروہ تک ہی محدود ہوگا۔ تبت یدا ابی لہب وتب کا اطلاق ابو لہب پر ہی ہوگا۔ ثانیاً، جن آیات میں بظاہر کسی مخصوص فرد یا گروہ کے بجائے عام الفاظ میں بات کہی گئی ہو، لیکن دیگر دلائل سے معلوم ہوتا ہو کہ وہاں مراد کوئی مخصوص فرد یا گروہ ہی ہے، تو الفاظ کے عموم کے باوجود انہیں
उस मखसूस फ़र्द या ग्रोह तक ही महदूद समझा जाएगा। यानी बज़ाहिर अल्फाज आम होंगे, लेकिन दीगर दलाइल की बिना पर उनका इतलाक़ मखसूस फ़र्द या ग्रोह पर ही होगा। यहाँ से वो बात हमारे सामने आएगी जिस पर हम अलग इंशाअल्लाह बहस करेंगे कि कुरान का हदीस का आपस में ताल्लुक़ क्या है, कुरान का सुन्नत का आपस में ताल्लुक़ क्या है, और क्या बज़ाहिर लफ्ज़ आम हो कुरान में तो उसकी तख़सीस क्या हदीस के ज़रिए सुन्नत के ज़रिए हो सकती है या नहीं हो सकती, वो बहस यहाँ अहम हो जाती है। तो ये दूसरा नुक्ता है। तीसरा ये है कि जो आयात नाज़िल तो किसी ख़ास वाक़े के सबब हुई हों, लेकिन अल्फाज आम हैं और दीगर दलाइल से भी उनका उमूम साबित होता हो, तो उन्हें उस मखसूस वाक़ये तक महदूद समझने के बजाय आम ही समझा जाएगा, उसका आम इतलाक़ किया जाएगा। वैसे तो मिसाल के तौर पर ज़िहार की आयत को देखें तो एक मखसूस वाक़या उसका सबब बना, लेकिन अल्फाज भी आम हैं और फिर दीगर दलाइल से भी मालूम होता है कि ये सिर्फ उस मखसूस केस का फैसला नहीं था, बल्कि इसका उमूमी इतलाक़ होगा। चौथी बात मौलाना तकी उस्मानी ये जिक्र करते हैं कि जो आयात नाजिल किसी खास वाक़े के सबब हुई हों लेकिन अल्फाज आम हैं और दीगर दलाइल से मालूम नहीं होता कि अब ये आम है या इस मखसूस वाक़े की हद तक है, तो यहाँ उलमा का इख्तिलाफ पाया जाता है। लेकिन जुमहूर उलमा ने आम तौर पर यह तय किया है कि अल इब्रतु लिउमूमिल लफ्ज़ ला लिखुसूसिस सबब, के एतबार लफ्ज़ के उमूम का किया जाएगा, ना कि सबब के खुसूस का। यानी हम उसे उस मखसूस वाक़े तक महदूद नहीं समझेंगे, बल्कि चूंकि लफ्ज़ आम है तो उसको आम ही समझेंगे। ये आम की दलालत का मसला है बुनियादी तौर पर, और ये यूं कहें कि मकतब फ़राही बिलखुसूस जनाब जावेद गामिदी ने जिस तरह उसकी ताबीर की है, उसके दरमियान और जो आम उलमाए किराम का मौक़िफ़ है उसके दरमियान बुनियादी इख्तिलाफ का एक सबब है कि जावेद गामिदी साहब और उनके जो शागिर्द हैं उनकी कोशिश ये होती है, और उनका यूं कहें बुनियादी उसूल ये होता है, मफरूज़ा ये होता है कि आयात का इतलाक़ किसी मखसूस सूरत पर ही है, मखसूस अफराद पर ही है, मखसूस ग्रोह पर ही है, और उसको आम तौर पर उसके इतलाक़ को फैलाने के लिए, सब लोगों तक फैलाने के लिए दलील चाहिए। इसके बरक्स आम तौर पर उलमा का मौक़िफ़ ये है कि आयात का अहकाम का इतलाक़ उमूमन सबके लिए है और उसको किसी ख़ास फ़र्द या ग्रोह तक महदूद करने के लिए दलील चाहिए है। ये जो पहलू है इस पर मैं अलग से भी बात करूँगा जब मैं कुरान करीम से मुतअल्लिक़ मुस्तशरिक़ीन के 4 मज़ाहिब का ज़िक्र करूँगा, तो उस पर इंशाअल्लाह मज़ीद वज़ाहत वहाँ पेश की जाएगी। अलबत्ता एक आखिरी बात यहाँ नोट करने की है कि मौलाना हमीदुद्दीन फ़राही जो इस मकतब फ़िक्र के यूं कहें कि बानी समझे जाते हैं, तो उन्होंने खुद तसरीह की है कि अगरचे आयात के शान नुज़ूल का इस्तिंबात वो आयात के अंदर से करते हैं और उसकी रोशनी में खारिजी रिवायात की तावील करते हैं, लेकिन शान नुज़ूल की अहमियत के वो बहरहाल कायल हैं। अलबत्ता कहते यह हैं कि उस शान नुज़ूल का तयन आयात के अंदर से किया जाए। वो कहते हैं कि शान नुज़ूल से मुराद लोगों की वो हालत और कैफियत होती है जिस पर वो कलाम बरसरे मौका हावी होता है। कोई सूरत ऐसी नहीं है जिससे किसी खास अमर या चंद खास उमूर को मद्देनजर रखे बगैर जिसमें कलाम किया गया हो, और वो अमर या उमूर जो किसी सूरत में मद्देनजर होते हैं उस सूरत के मरकजी मजमून के मातहत होते हैं। लिहाजा अगर शान नुज़ूल मालूम करना हो तो उसको खुद सूरत से मालूम करो। और फिर वो मजीद ये कहते हैं कि अगर आप सूरत के अंदर जो सियाक व सबाक को नज़रअंदाज करेंगे और रिवायात के पीछे पड़ेंगे तो आप यानी उसमें गुम हो जाएंगे। ये वो असल में नुक्ता है जिस पर उनके साथ इख्तिलाफ आम तौर पर उलमाए किराम को है। यानी इस बात से तो कोई इनकार नहीं करेगा कि आयात का जो अंदरूनी माहौल है और जो अल्फाज हैं बुनियादी तौर पर उन्हीं की अहमियत है, लेकिन उन अल्फाज का मफहूम मुतय्यन करने में खारिजी दलाइल का बहरहाल किरदार है, और इस वजह से हम आम की दलालत और इसी तरह नासिख और मनसूख की बहस और उमूमी तौर पर कुरान और सुन्नत के आपस में ताल्लुक़ की बहस पर ज़रूर कुछ निकात सामने लाना चाहेंगे इंशाअल्लाह।